नेक्स्ट क्वेश्चन जी, मिस शर्मिला साहिबा फारूकी अच्छा। अच्छा, ये साहिबा आगे पीछे नहीं, थोड़ा सा इसको होना चाहिए प्रिंटिंग में, हमेशा पहले साहिबा आता है फिर फारूकी आता है, इसको थोड़ा सा करेक्शन करा लें आप। मिस शर्मिला साहिबा फारूकी हशाम, इसको होना चाहिए मिस शर्मिला फारूकी, मिस शर्मिला हशाम फारूकी साहिबा, ये होनी चाहिए जी प्लीज। सर ये वो वाला साहिबा नहीं है, ये साहिबा मेरा मिडिल नेम है, इस तरह अच्छा, साहिबा रैम्बो चले है, जो भी है आप क्वेश्चन कर, जैसे साहिबा रैम्बो है इस तरह से ये साहिबा है। अच्छा चले ठीक है, क्वेश्चन कर सर। क्वेश्चन नंबर 87 जी, आंसर भी टेकन इज राइट, प्लीज सप्लीमेंट्री। सर चेयरमैन साहब, इशू ये है कि मेरा सवाल बड़ा स्पेसिफिक था जी, लेकिन इसका जवाब इंतहाई मुख्तसर और बड़ा ही जेनेरिक है। मैं मिनिस्टर साहब से जो मेरा सवाल था वो ये था कि मिनिस्ट्री ने क्या एक्शंस लिए हैं टू प्रोटेक्ट पाकिस्तानी बिजनेसेस फ्रॉम अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस। अच्छा, उस पर उन्होंने कहा कि जी ट्रेड मिशंस हैं और वो काम कर रहे हैं और डिप्लोमेटिकली वगैरह, मैंने स्पेसिफिक एक्शंस की बात की थी। बहरहाल जो मैं सप्लीमेंट्री पूछ रही हूँ, मैं चाहूँगी कि उसके ऊपर कोई स्पेसिफिक जवाब आ जाए। चेयरमैन साहब, एक ट्रेड डिस्प्यूट रेजोल्यूशन ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी और उसके तहत ये कोशिश की गई थी कि ये डिस्प्यूट जो हैं उनको एड्रेस किया जाए। ये 2015 में बनाया गया। उसके बाद 2022 के अंदर एक कानून लाए गए जिसका नाम था ट्रेड डिस्प्यूट रेजोल्यूशन एक्ट 2022। मेरा सवाल मिनिस्टर साहब से ये है कि इस एक्ट और इस ऑर्गेनाइजेशन के तहत आज तक कितने ट्रेड डिस्प्यूट्स एड्रेस किए गए हैं, इसका सक्सेस रेट क्या है, मुझे कुछ नंबर्स दे सकते हैं? जाम साहब मेहरबानी। जी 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 बिल्कुल, टू बी वेरी एग्जैक्टली जी, मैडम ने जो एग्जैक्टली नंबर्स की अगर बात की है, I can refer the numbers to her very if she wants within this house, but at the moment exact numbers तो मैं नहीं बता सकूँगा, लेकिन उसकी अगर डेटा चूँकि DGTRO के हवाले से अगर वो चाहती हैं कि वो exactly कौन से कितने numbers हैं, specific areas कौन से हैं और वो कौन कौन से lines हैं जिनके ऊपर ये सारी चीज़ें हैं, so that can be provided to her very exactly, क्योंकि question बड़ा related था, बड़ा generalized क्वेश्चन था कि नॉर्मली हम FTA एंड PTAs जब बायलैटरल करते हैं उसके अंदर प्रोविज़न होती है विद सर्टन कंट्रीज़ जिनके साथ ये किया जाता है कि जो ट्रेड जो सरप्लसेस हो जाती हैं कभी कभी जो डिसएडवांटेज में जाती हैं एक मुल्क के और एडवांटेज में जाती हैं दूसरी हैं, उनके ऊपर से फिर कर्ब्स लगाए जाते थे, फर्दर एक्सपोर्ट्स उन वॉल्यूम्स को रोका जाता है। जिसकी मिसाल अगर आप रिसेंटली अगर आप देखें तो शुगर में देखा गया था इन यूरोपियन यूनियन, जहाँ पे the numbers had gone a little higher, जिसके ऊपर एक बड़ा कंसर्न सीरियसली रेज हुआ। उसके हवाले से फिर ये नंबर्स को फ़िलहाल उन ट्रेड्स को रोका गया था in terms of ethanol, but at the same time if there are specific areas, ख़ास areas हो या products हैं या lines हैं, मैं उनको exactly वही numbers दे सकूँगा जो भी उनकी requirement होगी, so that fulfills whatever she is asking. नेक्स्ट क्वेश्चन, नहीं एक सप्लीमेंट्री। तारा औरंगजेब साहबा, ये बटन गलती से दबा हुआ है या आपने इस पढ़ी लिखी बहस में हिस्सा लेना है? नहीं नहीं ना, हाँ मुझे अंदाजा था। ये सोफिया सईद साहबा, हाँ अच्छा आपका है सप्लीमेंट्री? जी जी, पहले आपका नाम आया हुआ है तो फिर आप। थैंक यू चेयरमैन, थैंक यू चेयरमैन साहब। मेरा क्वेश्चन है मिनिस्टर साहब से कि प्रेसिडेंट जरदारी साहब के दौर में एक ईरान के साथ गैस की पाइपलाइन का मुआहदा किया गया था। नहीं ये दूसरा सवाल है। नहीं जी, मैं तो उसी शर्मिला वाले क्वेश्चन पे मैंने बटन ऑन किया था, शर्मिला साहिबा वाले क्वेश्चन पे मैंने बटन ऑन किया था जी, और ये वही क्वेश्चन है। नहीं मतलब आपने वो गैस का पूछना है या इस बारे में? नहीं जी, मैंने गैस का पूछना है कि वो ईरान के साथ पाइपलाइन तो ये पेट्रोल वाला अभी इसको, ये तो वही क्वेश्चन चल रहा है कि जो मुआहदे किए जाते हैं और अमेरिका पाबंदी लगाता है। देखें जाम साहब बड़े काबिल आदमी, कुछ कर लेंगे इसका, पूछ लें। नहीं, बड़ा आसान सवाल है, कोई ये काउटा एडमी प्लांट का क्वेश्चन नहीं। मेरा मिनिस्टर साहब से क्वेश्चन है कि एक मुआहदा किया गया था, ईरान ने पाइपलाइन भी बिछा दी थी, पाकिस्तान की तरफ से पाइपलाइन बिछाई जानी थी, फिर पता लगा जी ये सैंक्शंस की नज़र हो रहा है, तो क्या अब तक वो गैस की पाइपलाइन के जरिए गैस का कोई मंसूबा आगे बढ़ा है? पाकिस्तान में गैस आने का कोई इम्कान है या नहीं? थैंक यू।
جناب کمال صاحب. جی آنریبل چیئر، جواب تو آپ نے دے دیا تھا، لیکن میں کوشش کروں گا کہ اگر جتنی تھوڑی بہت علمی اور حکومت کا حصہ ہو کہ اس پہ جواب دے سکوں. پہلے تو یہ ایک بات ہے جس کو کہا جاتا ہے کہ ایران نے اپنی طرف سے پائپ لائن بچھا دی ہے. ایک ریجن تک انہوں نے ڈیفینیٹلی اس کو بچھایا ہے، لیکن جو ہماری بارڈر تک کی بات ہوتی ہے وہ نہیں ہے. پھر یہ انٹرنیشنل جتنے بھی سینکشنز ہیں یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، کیونکہ پاکستان دیکھیں پوری دنیا میں ٹریڈ کرتا ہے. اور اب جیسے کہ ابھی ان سوالوں سے اگر پچھلے والے بھی سوال آپ دیکھیں، ہماری بڑی لمیٹڈ پورشن ہے اور آف ایکسپورٹ، اور خاص کر ہمارا ایکسپورٹ پاکستان کا تقریباً کوئی 8 ارب جو ہے وہ یورپ میں ہے، تقریباً 7.5-8 ارب جو ہے وہ امریکہ میں ہے. اور ان دونوں کو اگر آپ جمع کریں تو پاکستان کا تقریباً 65% جو پورا ایکسپورٹ ہے وہ یورپ اور امریکہ کی طرف ہے. اور ہم جب اتنی اپنی فائنینشیل انسٹیٹیوشنز کو رسک میں لانے کی بات کرتے ہیں تو یہ سارے بھی جو ٹریڈ ہے یہ بھی اس کا افیکٹ ہوتی ہے. تو پاکستان نے ہمیشہ سے اپنے طریقے سے جو بھی ایک سٹانس لیا ہے وہ ان سارے سیناریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی لیا ہے. اس کے برعکس جہاں پہ گیس کی بات ہے، دیکھیں گیس کی پروویژن آج بھی پاکستان میں جو ہماری انڈیجنس گیس ہے اور LNG امپورٹ کی گیس ہے اس کو ہم جس طرح استعمال میں کرتے ہوئے لا رہے ہیں. ہمارے لیے پرابلم گیس کی اویلیبلٹی کم، اس کی پرائسنگ بہت بڑا میکینزم ہے. وہ پرائسنگ کا سٹرکچر جیسے ہمارا جب تک حل نہیں ہوتا، یہ شاید بہت زیادہ گیس بھی ہمارے پاس ہو تو شاید وہ فائدہ مند نہیں ہو سکتا، جس کے اوپر منسٹری آف پیٹرولیم اور باقی اس پہ بڑا کام کر رہے ہیں. بٹ جہاں تک آپ اسپیسیفکس کی بات کر رہے ہیں جو اس ایگریمنٹ سے تحت ہیں، جو ایک گیس پائپ لائن کے تحت ہوئی تھی، وہ ڈیفینیٹلی اس کی باقی تفصیلات منسٹری دے سکتی ہے. لیکن میں آپ کو صرف یہ سینسٹائز کر سکتا ہوں کہ ان سیکشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی سارے ڈیسیجنز اور سارے سٹیپس لیے جاتے ہیں جو کہ پرائیویٹ سیکٹر بھی اپنی طرف سے لیتا ہے. کہیں کہ اگر ہم بھی ان کو انکریج کریں کسی چیز کی طرف تو شاید وہ سٹیپس نہ لیں، کیونکہ ان کو انٹرنیشنلی ہر جگہ ہر انسٹیٹیوشن کے تھرو فائنینشیل ٹرمز میں اپنی ساری یہ ٹرانزیکشنز کرنی ہوتی ہیں. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر صوبیہ ٹو سپلیمنٹری آپ نے پوچھا تھا؟ نہیں ڈاکٹر صاحبہ آپ کیوں ہاتھ ہلا رہی تھی؟ آن ہر بہاف؟ اچھا جی پلیز آپ بٹن پریس کریں، آپ کے سامنے جو سرخ رنگ کا بٹن ہے. جی میرا کوشچن ہے کہ جس طرح یہ پھر آپ نے بند کر دیا، میں آپ کا نام لوں گا نا، آپ بٹن پریس کریں گی میرے پاس نام آئے گا. صوفیہ سعید صاحبہ شاہ صاحبہ. جی تھینک یو. میرا کوشچن ہے جس طرح کہہ رہے ہیں کہ یو ایس نے امپوز کر رکھا ہے سیکشنز، اب پاکستانی بزنس مین نے جو اپنی گڈس تیار کر رکھے ہیں، کیا انہوں نے کوئی آلٹرنیٹ روٹ دیا؟ یہ کس طریقے سے اس چیز کو سیف گارڈ کر رہے ہیں؟ جام صاحب. جی یو ایس کی کوئی سینکشنز پاکستان پہ نہیں ہے ٹریڈ پہ، اٹس اوپن. اس سے پہلے کہ ہم نیکسٹ کوشچن پہ جائیں، ایک اناؤنسمنٹ ہے. میں آئی ہیو دا اٹینشن آف دا ہاؤس پلیز. The honorable members of inform that the student and faculty members from Shaheed Zulfikar Ali Bhutto Institute of Science and Technology are sitting in the visitors gallery. We welcome them. Next question, Ahmed Dogar sir.